अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामा सुबह ज़ुहूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील मौसम खराब सपदन सती दो जुम श्रीनगर कौमी वत पे ट्रैफिक मुतासर सपदन तब मुसाफिरों तो तजरो तरफ वन आमुत कौमी वत बंद रोजन सत लुक मुश्किल मज हेन जन तजारतस ते बड़िस पैमानस पे नुकसान वातान तमो वोन कौमी वत पे लच बुद रुपये खर्च करने ताहम वन ते घंटे वाद ट्रैफिक मुतासर रोजान यम किन लुक आवलनस मज हनामत तमो वाल LG इंतजामिया अपील कर्म अत मामलस कुन गज जोन युन दिन युथ लुकन ट्रैफिक जाम निश नजात मेल। बारिश पड़ती है तो रोड बंद रहता है, कोई गाड़ी नहीं चलती रोड पे। आज मौसम बिल्कुल साफ था, उसकी वजह से भी आज तो डिगडोल में रोड बंद रहा जी। आप अगर गवर्नमेंट इस रोड पे पैसे खर्च करता है तो किस बात के लिए करता है? फिर जैसे रोड था वैसे रखो। लोगों को दिक्कत हो रहा है, पैसेंजरों को दिक्कत हो रहा है, आम मार्केट में दिक्कत हो रहा है। काम की वजह से कोई काम नहीं चलता है, कुछ नहीं चलता है। जब गाड़ियां ही बंद रहती है, 4 बजे के बाद गाड़ियां आती है, कभी कुवार, कभी एक गाड़ी, कभी 2 गाड़ी, बंद रहता है रोड। हमेशा हमने देखा, यही हम रोड पर नेशनल हाईवे पे हम काम कर रहे हैं, हमने देखा है कभी रास्ता ही नहीं ठीक होता है रोड। आम पैसेंजर भी परेशान है इस रोड ब्लॉक की वजह से। ऐसा मेरे ख्याल में बार बार नहीं होना चाहिए। और उस रोड ब्लॉक की वजह से हमारा मार्केट भी बहुत परेशान है, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रैफिक के हालात है वो बहुत, उसकी वजह से पूरा हमारा मार्केट खराब रहता है, ताकि हमारे कस्टमरों को भी आने जाने में बड़ी परेशानी होती है। जो पैसेंजर सुबह यहाँ से निकलकर फिर रात में कहीं जम्मू पहुंचेगा, तो इस दौर में न कहीं बारिश है ना कुछ है, तो ऐसा बार बार जो है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ताकि किसी आदमी को चलने में कोई आज की बात करें, आज मौसम के मिजाज बेहतर है, न कहीं पे बारिश है न गरज या छींटों का कहीं पे इम्कान है। तो आज भी जो है डिगडोल T2 के मकाम पे शूटिंग स्टोन की वजह से कई घंटे तक जो है जम्मू सर्कल कौमी इशारा पे बड़ी गाड़ियों को जो है रोक दिया गया था। सभी गाड़ियां जो वादी से बड़ी मालबरदार गाड़ियां जो जम्मू की ओर जा रही थी, तो उन्हें वादी कश्मीर से आने के बाद जो है रेलवे स्टेशन बनिहाल के एरिया में जो है लाइन अप किया गया और कई घंटे तक वहां पर स्टैंड बाय रहने के बाद उनको जो है हरी झंडी दिखाई गई। लेकिन सवाल ये है कि क्या 10 साल से जो है वर्किंग एजेंसी जो रामबन बनिहाल के अंदर जो मुख्तलिफ कंपनी काम कर रही है, जहां पर करोड़ों अरबों रुपए जो है सरकार खर्च कर रही है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंडर ये सारे काम चल रहे, तो फिर भी अगर इस खिली हुई धूप में खुशगवार मौसम में भी अगर यहाँ पे ट्रक ड्राइवरों को इंतजार करना पड़ेगा, तो कहीं न कहीं पे वर्किंग एजेंसी और नेशनल हाईवे अथॉरिटी के ऊपर सवाल है कि यहाँ पर 10 साल के अरसे में भी जो है अभी गाड़ियों को जो है यहाँ पर लाइन अप किया जाता है और कहीं न कहीं पे जो है गाड़ियों को दरमादा रहना पड़ता है। इसीलिए जो है कई लोगों का मानना है कि यहाँ पर ग्राउंड पे एफिशिएंसी को लाकर इंजीनियरिंग विंग को जो है बेहतर तरह से काम करना चाहिए, ताकि मुस्तकबिल में जो बर्फबारी का सिलसिला आएगा तो उसमें इस तरह से जो है बेवजह आम ट्रक ड्राइवरों को, पैसेंजरों को और आम लोगों को जो है मुसीबत न झेलनी पड़े। कैमरा पर्सन शाहिद मलिक के साथ आरिफ वहीद, गुलिस्तान न्यूज। श्रीनगर झील डलस मज कह दह ब्रोह ना लगन से सयाह मार तो 5 हाउस बोट खाकस्तर सपद तज आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंद तर्जुमान तनवीर सादग सिंह तरफ हाउस बोट मुतासरन से मुलाकात करने आमुद। अत दौरान ये तमो तत नुकसान जायजा हेत तज तमो अत वारदातस पे दुखुक तो इजहार कोर्मुत, तो तमो इंतजामिया पे जोर दितमुत मुतासरीन गस जल्द इमदाद फराम करने युन युथ युन दह गुजारुन सपदन मुश्किल। देखिए, बहुत अफसोसनाक है जो परसों सैटरडे को इंसिडेंट हुआ। न सिर्फ एक बल्कि 5 हाउस बोट्स आतिशतर हो गए, जिसमें शायद 10-15 करोड़ का नुकसान है। और अफसोस की बात यह है कि 3 बांग्लादेशी टूरिस्ट जो है वो भी मारे गए उसमें। अब जो ये इंसिडेंट हुआ है, अब इसमें इन्वेस्टिगेशन तो है, लेकिन उस इन्वेस्टिगेशन के बुनियाद पे जो वहां के ओनर्स है जिन्हें अपना सब कुछ खोया है, उनके ऊपर हैरेसमेंट नहीं होना चाहिए। आप इन्वेस्टिगेशन कीजिए, बिल्कुल वो जो ओनर्स थे वो कह रहे हैं कि हम इसमें पूरा सपोर्ट करेंगे, पर वो एक यार्ड स्टिक नहीं होना चाहिए उनका बेचारों को हैरेसमेंट करने के लिए। मेरी अपील होगी, हमारी तंजीम की अपील होगी कि जितनी भी जल्दी हो सके उनको वो रिलीफ और उनको वो जो सॉफ्ट लोन्स है वो उनको प्रोवाइड।
شمالی کشیر ہندوار کھو روزن والے لوکو شکایت باوان وونمت بجلی ناسن کن نش صرف لوک آولینس مز ہنامت بلکہ کاروبارس تہ نقصان سپدان تمو وون وند برہن بجلی ہز عدم دستیابی وچھنے یوان یم کن لکن کہیا مشکل ویترن پیوان تمو اموال متعلقہ محکمہ کن ذمہ دارن اپیل کرمز ات معاملس کن گژھِ زون یون دن تو شیڈول مطابق گژھِ بجلی فراہم کرنے ین یُتھ لکن ہند بتھین ول مشکل دور سپدان بجلی کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بجلی میں کے بارے میں سب بیان ہے. ابھی نومبر ہی شروع ہوا ہے تو جو چلا کلانا ابھی شروع ہی نہیں ہوا ہے. تو پچھلے نومبر سے پہلے میرے خیال میں 15 اکتوبر سے ہی یہاں بجلی کی آگ مچولی ہے. اور خاص کر جو ہمارا جو یہ ڈسٹرکٹ آن دا ہول ہندوارہ سب ڈویژن، اور اگر کہیں عوام پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ نہیں کر پا رہے ہیں، سب خاموش ہیں، بازو باندھ کے بیٹھے ہیں. تو لیکن ایک چیز ہے ضرور، ایک بات ضرور یہ ہے کہ یہاں یہ جو خاموشی ہے عوامی مسائل پر، اگر اس کا ازالہ وقت پر نہیں کیا جائے گا تو مجھے لگ رہا ہے کہ لاوا پھوٹ جائے گا. پاورچ اگر کت کرو 690 رۄپیہِ بل تو اچھا نو مکان تہ کورُکھ اگریمنٹ. تتہِ لڑکہٕ زٕ الگ بٲیس تم لایٹ بس معموٗلی لایٹ توتہِ تمن تہِ الگ الگ فیس تو مےٚ تہِ 690 رۄپیہِ فیس مگر پاور چھُنہٕ 6 رۄپین تہِ یِوان کینٛہہ، صرف چھُ فیس کال تہِ صبحس تہِ یِوان بل فیس. ونٛدٕ چھِ یِنہٕ وول وُنہِ چھُنہٕ ونٛدٕ کُنے تہٕ ونٛدٕ برونٹھے چھِ اَسہِ بجلی کٹوتی، پاور چھُ غٲب گوٚمُت. شمع تہِ چھِ امہِ کھۄتہٕ زیادٕ لایٹ ییٖژ لمپس چھِ وسان چھُنہٕ کینٛہہ. اَسہِ پٮ۪ٹھ چھُ ظُلم گژھان. مرکزی گورمنٹن ووٚن اَسہِ کٲشرٮ۪ن خٲطرٕ ہسا اَنہٕ بہٕ سہوٗلیت، مگر مرکزی گورمنٹن کوٚر یوٗت ظُلم شروٗع أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان نٮ۪بر تہِ نیٖرِتھ. توٚمُل چھُ فری مگر اَسہِ چھُ باسان یہِ نقد پونٛسن یِوان، یوٗت چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ ظُلم. اَسہِ کوٚرُکھ توٚمُل ضلع انتظامیہ تو سوشل ویلفیئر محکمہ طرف آو ضلع اننت ناگس مز بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ ریلی ہند سنز کرنے یت مز کہیاو طالب علمو شرکت کر. یہ ریلی آئی ڈی سی آفس اننت ناگ پہ شروع کرنے اس زن اند پک علاقن مز پھیرت شیر باغ اننت ناگس مز اند وز. ات موقع پہ ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ ڈاکٹر فخر الدین حامد سند طرف ون آمت کورن ہز تعلیم ضروری تو ام حوالہ سرکار طرف کہیا سکیم تہ اننا آمژ یس یہنز ترقی یقینی بنانے یی. اور میری میڈیا سے ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ میسیج آگے لے جائے کہ جو ہمارے فرض ہے ایز اے سوسائٹی ایز این ایڈمنسٹریٹر ہماری عورتوں کی بچیوں کی ایجوکیشن ہیلتھ کے ریگارڈنگ اس میں ہمارا پورا سپورٹ کرے سہیوگ دے. میں پورا سیٹسفائیڈ ہوں جو ہمارا ڈپارٹمنٹ اس وشے میں کام کر رہا ہے اور آگے بھی جتنے بھی پروگرامز ہیں یہ ہم کنورجنس طریقے سے کریں گے. ساتھ میں جو آج کل بیک ٹو ولیج 5 ایڈیشنز ہو رہے ہیں اس میں بھی ہم نے یہ تھیم رکھا ہے بچوں کی خاص کر فیمیل چائلڈ کی ہیلتھ کے ریگارڈنگ کیسے کن کن سکیمز کی ان کی اویئرنیس دینا اور آن سپاٹ جہاں جہاں پہ ہمیں پاسبل ہے رجسٹریشن ہونا چاہیے کسی بھی بینیفٹ کے ریگارڈنگ وہ. دوسرا ہمارا جو فوکس ہے وہ انسٹیٹیوشنل ڈیلیوریز جس میں ہم نے آلموسٹ سیچوریشن حاصل کی ہے لیکن پھر بھی کہیں کہیں پہ اگر اویئرنیس کی کمی ہے اس میں جنوبی ضلع پلوامس مز سولڈ ویسٹ مینجمنٹ پروگرامس تحت کئیہن جائن سائنٹفک طریقہ تحت پروجیکٹ تعمیر کرنے یوان یم ذریعہ ژھۄٹھ جمع کرت ضائع کرنے یی. ام حوالہ دے ماحول صاف تھونچ کوشش کرنے یوان تت نوجوانن خاطر روزگارک موقع تہ پود کرنے یوان تو یہ مقامی لوکو طرف یہ اقدام تلنس پہ انتظامیہ شکریہ ادا کرنے آمد.
سب سے پہلے میں یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے. چاہے ہم سیگریگیشن شیڈ کی بات کریں جو ہم پنچایت حلقے میں بنا رہے ہیں, یا جو پلاسٹک ویسٹ مینجمنٹ پروجیکٹ جو ڈسٹرکٹ میں 4 پروجیکٹ جو بنانے ہیں, جس میں ایک لاسی پورہ میں ہے اور دوسرا نیوا میں ہے, جو کہ ابھی کمپلیٹ ہو رہے ہیں. سب سے پہلے لوگ سنیں, اگر یہ گاربیج ہوگا تو ہمیں وہ گاؤں سے, ایک گاؤں سے لے کر دوسرے گاؤں میں نہیں لینا تھا. اگر یہ گاربیج ہوگا, یہ ایک جو سائنٹیفک طریقے سے جو ایک ڈسپوز ہو رہا ہے, سیگریگیشن ہو رہا ہے, اس میں ایک ہمیں جو بھی ویسٹیج جو کلیکٹ ہوگا جہاں سے بھی ہوگا, چاہے وہ سیگریگیشن شیڈوں سے ہوگا چاہے وہ گاؤں سے ہوگا, اس میں آپ کو جو دوبارہ استعمال میں لائے جائے گی, جیسے ہم ریسائکلنگ کی بات کرتے ہیں, وہ دوبارہ استعمال میں لایا جائے گا, ریسائکل میں لایا جائے گا, اور جو اس میں باقی جو بچے گا اس کو سائنٹیفک طریقے سے ڈسپوز آف سیگریگیشن کیا جائے گا. اس یہ کوئی گاربیج نہیں ہے. بس میں یہاں یہی گزارش کروں گا کہ لوگ پورا اپنا اس کو ایکچولی یہ جو یہاں یہ جو بن رہا ہے یہ ایکچولی ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے. اس کے لیے ایک گورنمنٹ نے جو پروجیکٹ بنایا ہے یہاں, یہ اس میں یہ جو سالڈ ویسٹ پروگرام ہے, اس میں یہ ریسائکل ہو جائے گا, اور اس میں جو باقی میٹیریل بچ جائے گا اس میں فرٹیلائزر کے طور پر, یہ کھاد کے طور پر اس کو چینج کیا جائے گا. اور یہی پروگرام ہے یہ, جس سے یہ ہماری یہ جو یہاں جتنا بھی ویسٹ مینجمنٹ ویسٹ میٹیریل ہے یہ یہاں ریسائکل ہو کے اور دوبارہ کام میں لا جائے. اور اس سے ہمارے بہت فائدے ہیں, کیونکہ ایک تو آلودگی سے ہم بچ جائیں, دوسرا ہمیں ندی نالوں میں یہ ڈالتے تھے اس سے بھی بچ جائیں گے. اور لوگوں میں یہ خدشہ تھا کہ شاید یہاں یہ ڈمپنگ سائٹ ہے, لیکن یہ ایکچولی یہ ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے. یہ گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا پروگرام ہے, اور اس کے تحت انہوں نے ایک اچھا پلاننگ سائٹ. شمالی کشیر سکاسٹ وڈورا سوپرس مز آواز آیوش منسٹری طرف 8ویں آیورویدک پروگرام حوالہ ایک تقریب ہندوستان کرنے, یات مز وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی سند طرف مہمان خصوصی طور شرکت کرنا آئی. ات موقع پہ باقی ذمہ دار تو ایگریکلچر ست وابستہ طالب علم تقریب مز موجود, تت آیورویدس حوالہ تمن مکمل زانکاری دن آمز. تو یل زن ات موقع پہ جموں کشیر ہن جڑی بوٹین حوالہ تہ کتھن دل دن آو. نالج اور سارے دیش میں بہت بڑی مہم چلی ہے کہ جو ہمارے پرکھوں کے پاس اس کا ابھی تو سیزن یہ جو ہے. آج ہمارا زرعی یونیورسٹی کا جو کالج ہے یہاں پہ واڈورا میں, ہم نے آج جیسے سارے دیش میں آیورویدا ڈے منایا جا رہا ہے 8th, آج ہم بھی یہاں پہ 8th آیورویدا ڈے منا رہے ہیں. اس میں ہم نے اپنی یونیورسٹی کے بچوں کو اور جو آس پاس کے جو کالجز ہیں وہاں کے بچوں کو بھی ہم نے اس میں مدعو کیا تھا, اور ہمارے کسان لوگ ہیں ان کو بھی مدعو کیا تھا. ہم نے ان کو اس آج کے دن میں اس بات کی اہمیت کو اجاگر کیا کہ جو ہماری جڑی بوٹیاں ہیں, جو ہمارے میڈیسنل پلانٹس ہیں, جو ہمارے جنگلوں میں ہیں, ہم ان سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور دوسرا اس کا مدعا یہ تھا کہ ہم اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ ایک ہیلدی اور خوشحال زندگی کو گزارنے کے لیے ہم نے تھوڑا سا پیچھے جانا ہوگا اور دیکھنا ہوگا کہ جو ہمارے ٹریڈیشنل جو فوڈس ہوا کرتے تھے, ٹریڈیشنل طریقے تھے ہمارے یہاں پہ پورے دیش میں, جس سے جو ہماری صحت اچھی بنی رہ رہی تھی. تو اور اس طرح سے جو میڈیسنل پلانٹس ان کا بھی ہم کیسے استعمال کریں گے. اور دوسرا ہم نے یہاں پہ بتانا تھا اپنے ان لوگوں سے, اس کالج میں ہم نے ایک بہت بڑی ایک میڈیسنل پارک بنائی ہے, جس میں ہم نے سارے جڑی بوٹیاں جو میڈیسنل پلانٹس ہیں ان کو وہاں پہ رکھا ہے, اور ان کو ہم وہاں پہ ملٹیپلائی کر رہے ہیں. اور ہم اس میں اپنے فارمرز کو اور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹس کو وہ پلانٹ میٹیریل ڈسٹریبیوٹ کر کے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ اس کی بڑی اہمیت ہے اور اس کا بڑا بزنس پراسپیکٹ ہے, وہ اس کو اپنائیں. ہمارے ہاں جو اکثر موسٹ امپورٹنٹ میڈیسنل پلانٹس ہیں, جو پودے ہیں, ان کو ہم خوراک کی صورت میں کیسے کھا سکتے ہیں. جیسے ہم کچھ ایگزامپلز آپ کو بتا دیں. ہمارے ہاں ننر ہوتا ہے. ننر ایک میڈیسنل پلانٹ ہے, ایک ویڈ ہوتا ہے, ہر جگہ اگتا ہے. اور اس میں کیا ہے, جو اس میں فائدے ہیں, نیوٹریشنل بینیفٹس ہیں, وہ آپ کو کسی دوسری چیز میں نہیں ملے گی. ہم چاہتے ہیں کہ ایسے اس کو جو ہے مین ڈائٹری سٹریم میں لایا جائے تاکہ لوگوں کو اس کا بینیفٹ ہو جائے.
इसी तरह से हंद है या बाकी चीज़ें हैं जिनमें काफ़ी न्यूट्रिटिव बेनिफिट्स हैं। जैसे अभी हम बात कर रहे थे इस प्रोग्राम के दौरान, हम बता रहे थे कि जो फार्म गोग्जी है, हमारी जेरूसलम आर्टिचोक है, तो वो जो है ना पोटैटो को कैसे रिप्लेस कर सकता है, क्योंकि उसमें जो बेनिफिट्स हैं वो आपको आलू में नहीं पाए जाते हैं। तो इस तरह से अगर जेरूसलम आर्टिचोक खाया जाए, इसको डाइट में लाया जाए, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा है और उसमें से काफ़ी न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे, तो जो आम तौर पर दूसरी नई जगह हो। इसी तरह से होते हैं बकवीट। सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स वेलफेयर एसोसिएशन कश्मीर तरफ आवाज अमर सिंह क्लब श्रीनगर मज गोडनिकिस सालाना इजलास मुनक़द करने यथ मज एसोसिएशन सत वाबस्त जिम्मेदारों शिरकत कर। अत मौके पे सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर हिंदन मामलन हवाले कथन दल दिना तो आज CGPW वेबसाइट लॉन्च करना आमज तो जिम्मेदारों तरफ वन आमुत CGP मुलाजमन खतर मुफ्त इलाज दस्तियाब थावना आमुत तिम गसन कार्ड हासिल कर तमुक फायदे तुलन। जो हमारा ये सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स वेलफेयर एसोसिएशन है CGPWA कश्मीर के, इस जो जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पेंशनर्स हैं वो हमारा एकजा हुए हैं और आज हमने आपकी वेबसाइट लॉन्च की और हमारा जो पहला मैडम जर्नल था उसको हमने लॉन्च किया। सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स जहाँ भी हैं कश्मीर में उनको आना चाहिए, हमारा मेंबरशिप लेना चाहिए। और फिर हमने एक हॉस्पिटल खोला है सनत नगर में जिसको CGHS वेलनेस सेंटर बोलते हैं, जहां हर किसी को अगर उसके पास CGHS कार्ड है उसको दवाइयां मुफ्त मिलेंगी। अल्लाह करे किसी को दवाइयों की ज़रूरत न पड़े, लेकिन अगर किसी को पड़ती है ज़रूरत उसके लिए वहां हम दवाइयां मुफ्त कर दे रहे हैं। और दूसरी बात कि एक कार्ड जिसके पास होगा वो एक CGHS कार्ड होगा, वो कैशलेस फैसिलिटी होगी, उसको पैसा नहीं देना पड़ेगा, मुफ्त इलाज होगा हर जगह। और इंशाल्लाह उसके लिए स्कीम्स के साथ हमारी बातचीत जारी है और मेरे ख्याल में वो जल्दी ही वो हो जाएगी। तो आज हमने एक अच्छी शुरुआत की है, तो वेबसाइट हमने लॉन्च की है www.cgpak.com, ये है हमारी वेबसाइट और इसके जरिए आप जितनी भी फैसिलिटीज हैं उसको देख सकते हैं। जिला तरक्याती कमिश्नर रियासी विशेष पाल महाजन सिंह तरफ जिले के तमाम नौजवानों पर जोर दिन आमद 18 वहर ताम या 18 वहर हर नौजवान गसन पन वोटर कार्ड बनावें। तमो वोन अम हवाले 18 तो 19 नवंबर खुसूसी कैंप ते मुनक़द करने, तो हरगा कंस कह खमी आए अत दौरान दूर करने। 27 अक्टूबर से हमने ये शुरुआत की थी। 9 दिसंबर तक कोई भी व्यक्ति जो 1 जनवरी 2024 18 साल का हो जाएगा वो अपने आप को एज न्यू वोटर रजिस्टर करा। मैं आप लोगों के माध्यम से सब बच्चे जो 18 साल के होने टू पार्टिसिपेट इन दी महोत्सव ऑफ डेमोक्रेसी। हिंदुस्तान भारत दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक कंट्री है, हर व्यक्ति को यहाँ पे राइट है वोट करने का। और मुझे लगता है कि अगर आप कंट्री में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये एक बड़ा बेहतरीन मौका होगा उन सब नौजवान वोटर्स को रजिस्टर करा के कंट्री के डेवलपमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना चाहिए। हमारे BLOs अपने हर जो बूथ पे हैं वहां पे हैं, उनको अपॉइंट किया गया है, वो लोगों को मिल रहे हैं, लोग उनको अप्रोच करें। ऑनलाइन भी आप अपने आप को एज ए वोटर रजिस्टर करा सकते हैं इलेक्शन कमीशन के साइट के ऊपर। 2 स्पेशल डेट्स हमारी कैंप्स की रहेंगी जो कि 18 नवंबर और 19 नवंबर शनिवार और इतवार होगा। बहुत सारे लोग नौकरी की वजह से या स्कूल की वजह से या कॉलेज की वजह से रजिस्टर नहीं करा पाते, वो इन 2 दिनों का स्पेशल वो रखे। इसके अलावा जो अप्रैल 2024, जुलाई 2024 और अक्टूबर 2024 में 18 साल के होने वाले हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। उनके क्लेम्स जब डिस्पोजल होगा वो तब जब वो 18 साल के हो जाएंगे, लेकिन दे आर प्रोस्पेक्टिव वोटर्स, तो हम उनका भी डाटाबेस अपने पास बना लेंगे और जैसे जैसे उनके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से वो 18 साल के होंगे तो वो लोगों को बैक टू विलेज फंड्स मरहलस तहत आवाज शुमाली कश्मीर पटनस मज एक तकरीब हंद संज करने यमुक इफ्तिताह SDM तो तहसीलदार पटन सिंह तरफ करनाव। अत मौके पर मुख्तलिफ महकमन जिम्मेदार तकरीब मौजूद तत
सरकारी स्कीमन हवाले कुन जानकारी दिन आमज मुकामी लोको तरफ कहिया मामलो वतलान आय तो तिमन यकीन दिन आमुद तिहद तुन आमत मसलन जल्दी हल करने युत लुकन हंद बुथन वल मुश्किल दूर सपदन Zangam petrol pumps nish asal shi dairy farmers 1992 maz aw is dairy farmers inshallah asal cheez shi agar zan yasan lukt at department is very short melar zamgis melar zagavas ak unities ye is bad successful to asal thoda mehnat karin mish basan agar zan insan मतलब आज से कह कि रोजगार ये डिपार्टमेंट पत पत पकुन ये नौकरी वोकरी सानी मिश बसन शि बेकार छ जा कित पट छ रोजगार सपदान कित पट रोजगार मिलान आगा आक निमन हज यदि 20 लीटर में दूध हज 10 लीटर होंद अगर एम सी मिलाग मगर 10 लीटर छ मी और दिवान हज लिहाजा छ बिश कॉफ हज बच दिवान बिश मी गोबर दिवान हज बेस आक जीनत आक बड़े आक इंसान से पलो छ लागन इम से दिवान इंसान यहां बोझ तित पट छ माल हज मवेशी अगर जन ये फार्मर रश तो अम खुद जनत बनान तो बाकी परेशान वरेशान गस मेरे घर में असल पड़ी बैक टू विलेज जो स्टार्ट हो गया है काफ़ी दिनों से चल रहा है एंड आज उसका एक और नेक्स्ट फेज स्टार्ट हो गया तो उसी के चलते हुए हर ब्लॉक में हर सब डिवीजन में डीसी साहिबा की हिदायत से जो है वो हम लोगों ने एक मेगा इवेंट किया उसी के चलते आज हम लोगों ने यहाँ पटन में जो है वो मेगा इवेंट रखा था जहाँ पे तमाम डिपार्टमेंट्स ने जो है वो पार्टिसिपेट किया तमाम डिपार्टमेंट्स की जो है वो स्टॉल्स लगे हुए थे जो यहाँ पे लोग आए उनका यहाँ पे जितनी भी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं या जितना भी गवर्नमेंट ने काम किया है या हम लोगों की ई सर्विसेज जो हैं वो सब जो हैं वो लोगों को यहाँ पे फराहम की गई और कुछ सैंक्शन लेटर्स भी दिए गए जितने गवर्नमेंट के स्कीम्स का जिन्होंने फ़ायदा उठाया था एंड अवेयरनेस भी दी गई जो गवर्नमेंट की डिफरेंट स्कीम्स हैं इसी के चलते चलते जो बाकी पंचायत है तो नाज़रीन कोशिश खबरनामा होती है सयान दियो इजाज़त खुदा सवाल।